Bismillahirrahmanirrahim. O level Islamiyat by Sir Mukarram. Today we are going to study the topic preaching by the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत तबलीग और उनको दीन फैलाने का तरीका. Life in Makkah, it is your topic in your book in section 3, Life and Importance of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. Now we are going to initiate a topic. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam was restless and anxious while revelation stopped for some time. वही आने के बाद कुछ अरसे के बाद वही रोक दी गई थी, जिसके बाद नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा एंशियस, परेशान, रेस्टलेस, बेचैन हो गए थे. वन डे द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सॉ एन एंजल जिब्रील अगेन. एक दफ़ा फिर आपने एक दिन हज़रत जिब्रील को, एक फ़रिश्ते को, वही लाने वाले फ़रिश्ते को अपने सामने पाया, अपने सामने देखा. द एंजल सीटेड ऑन अ चेयर. फ़रिश्ता ज़मीन और आसमान के दरमियान एक कुर्सी पर बैठा हुआ था. द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रश्ड होम. नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी से घर आए. द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा टू कवर अप विद ब्लैंकेट. आपका जिस्म इतना कपकपा रहा था कि आपने हज़रत खदीजा से कहा कि जल्दी से मुझे एक ब्लैंकेट ओढ़ा दो. द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिसीव अनदर रिवलेशन विच सेड. और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक दूसरी वही मिली जिसमें कहा गया, ओ थो रैप्ड अप इन अ मैंटल अराइज एंड डिलीवर था वार्निंग. और कहा, ए ओढ़ के सोने वाले उठ और अल्लाह ताला की तरफ देख और जाग और अपनी तरफ आने वाली दावत को पहचान ले. एंड थाई लॉर्ड डू तो मैग्नीफाई. और तुम्हारा रब बेशक बहुत बड़ी ताकत का मालिक है. और ये कुरान के अंदर जो पहली वही नाजिल हुई उसके बारे में कहा गया. आफ्टर दिस रेवलेशन द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनवाइटेड फ्रेंड्स एंड रिलेटिव. इसके बाद नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, क्योंकि ये वार्निंग आ चुकी थी अल्लाह ताला की कुरान में कि अब मुसलमानों को ख़बरदार कर दो, तो नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सारे दोस्तों और रिश्तेदारों को इन्वाइट किया. द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉल्ड देम टू द रिलीजन ऑफ इस्लाम. अब आपने अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को मज़हब इस्लाम की दावत दी और मज़हब इस्लाम की तरफ बुलाया कि आपने मुशरिकाना अकायद छोड़कर वो इस्लाम में दाखिल हो जाएँ. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam preached to them the oneness of Allah. नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें तबलीग दी अल्लाह की वहदानियत की, एक अल्लाह को मानने की. तमाम ताकतों का मालिक अल्लाह है, किंग ऑफ द किंग है. तो इस वजह से कहा गया कि आप तमाम अल्लाह ताला की वहदानियत को तस्लीम करें. All people were warned by the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam the consequences of following their evil ways. नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम लोगों को ख़बरदार कर दिया कि अगर वो शैतानी रास्ते को नहीं छोड़ेंगे, फॉलो करते रहे, तो फिर इट वॉज नॉट मेड इन अ पब्लिक अनाउंसमेंट. लेकिन ये ख़बरदार करना सिर्फ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को अभी पब्लिक में नहीं किया गया था. ये खुफिया तौर पर वन बाय वन उनसे ये तबलीग की बात की गई थी. द फर्स्ट मैसेज वॉज गिवन टू क्लोज फ्रेंड एंड रिलेटिव. पहला पैगाम अल्लाह ताला ने कहा कि अपने करीबी दोस्तों और रिश्तेदारों को दो. द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वॉज टॉट वुड गिव अ फेवरेबल रिस्पॉन्स. और नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये उम्मीद हुई और आपको एक फेवरेबल रिस्पॉन्स मिला, यानी कि जो आपकी उम्मीद थी उसी के मुताबिक आपको अपने रिश्तेदारों और अपने दोस्तों में से रिस्पॉन्स मिला. द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाइफ खदीजा वॉज फर्स्ट पर्सन टू बिलीव. ख़वातीन में खदीजा वो पहली खातून थी जिन्होंने आपकी इस दावत पर बिलीव किया और अल्लाह पे यकीन किया और इदारे इस्लाम में दाखिल हुई. हज़रत खदीजा एक्सेप्टेड द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैसेज द वननेस ऑफ अल्लाह विदाउट हेजिटेशन. बग़ैर किसी घबराहट के, रुकावट के आपने नबी का ये दिया हुआ पैगाम, अल्लाह की वहदानियत का आपने तस्लीम कर लिया. द सेकेंड हज़रत अली टू एक्सेप्ट इस्लाम एट द एज ऑफ 10. और दूसरे मर्दों में बच्चे जो कम उम्र थे वो हज़रत अली थे जिन्होंने 10 साल की उम्र में इस पैगाम को तस्लीम किया. ही वॉज सन ऑफ अबू तालिब. आप अबू तालिब के बेटे थे. ज़ैद बिन हारिस वॉज फर्स्ट फ्रीड स्लेव टू एक्सेप्ट इस्लाम. पहले आज़ाद करदा ग़ुलाम ज़ैद बिन हारिस थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया. हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वॉज फर्स्ट फ्रेंड आउटसाइड ऑफ फैमिली एक्सेप्टेड इस्लाम इमीडिएटली. और फैमिली से बाहर आपके दोस्तों में सबसे पहले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने इस्लाम को जो है कबूल किया, आपकी दी हुई दावत को मान लिया, वननेस ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह को. 40 righteous and God-fearing people accepted Islam within the period of 3 years. सिर्फ 3 साल के दावत के दौरान जो आपने रिश्तेदारों और अपने दोस्तों को दी, उसमें 40 के करीब पाकबाज और अल्लाह से डरने वाले लोग मुसलमान हो गए. It was a time when the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam preaching secretly. अभी तक वो वक्त था कि आप खुफिया तौर पर वन बाय वन अल्लाह के हुक्म के मुताबिक लोगों को दीन की दावत दे रहे थे. Among उस्मान, तलहा, ज़ुबैर, अब्दुर्रहमान बिन औफ, साद बिन अबी वक़ास एंड अब्दुल्ला बिन मसूद द न्यूली बिलीवर्स. ये वो तमाम लोग थे जिन्होंने आपके दी हुई दावत के ऊपर ईमान ले आए. Those early converts were the people who had witnessed the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam private and public life.
very closely and had arrived at the conclusion. یہ وہ لوگ تھے جو اسلام میں کنورٹ ہوئے, وہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ کی پرائیویٹ اور پبلک لائف میں آپ سے بہت قریب تھے, اور ہر چیز کے ایویڈنٹ تھے اور ہر چیز کے کنکلوژن کو جانتے تھے کہ آپ کس قسم کے پاک باز اور اللہ کے واقعی سچے نبی اور یہی آپ پر اتری ہے. اور وہ اس نتیجے پر پہنچے دیٹ سچ اے جینٹل اینڈ آنیسٹ پرسن کوڈ ناٹ مس لیڈ دا پیپل, کہ آپ جیسا سچا اور ایماندار انسان کبھی بھی انسانوں کو غلط راستے پہ نہیں لے جا سکتا. یہی وہ یقین تھا جو انہوں نے آپ کے اوپر ایمان لائے. There came another revelation that said, اور پھر اس کے بعد ریولیشن آئی, and admonished the nearest kinsman, اور اپنے قریبی رشتہ داروں کو اللہ سے کے خوف سے ڈراؤ اور اس بات کے یقین دلاؤ کہ ایک اللہ ہے, اور قرآن میں اب آ گیا کہ اب آپ نے اپنے قریبی رشتہ داروں سے کو بھی دعوت دینی ہے. پلیز ڈو دس, کائنڈلی سبسکرائب دس چینل, لائک اینڈ شیئر دس چینل, کمنٹ ان دا کمنٹ سیکشن. یہ میری محنت کا صلہ ہوگا. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam decided to carry out the order, invited relatives to his house and said to them, اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اسلام کا حکم آ گیا, آپ نے اپنے رشتہ داروں کو دعوت دی گھر پر اور کہا, اللہ has ordered me to call you to him, اللہ نے مجھے حکم دیا کہ میں اس کی طرف تمہیں پکاروں. So who amongst you will help me, تو تم میں سے جو میری مدد کرے گا اور ایمان لائے گا in this affair, اس معاملے میں, and be my friend, میرا دوست بنے گا, my advisor and my deputy, میرا سراغ رساں, مجھے ایڈوائس کرنے والا اور میری ایڈوائس پہ عمل کرنے والا اور میرا ماتحت بنے گا. اللہ تعالیٰ کے حکم محتاج میں تم میں سے لوگ تلاش کر رہا ہوں جو اللہ پر یقین کرے گا. No one responded to the message except حضرت علی رضی اللہ عنہ who said, کسی نے جواب نہیں دیا سوائے حضرت علی کے جنہوں نے کہا, او پروفٹ آف اللہ, I shall be your helper, I will fight him to fight you, اور اللہ کے نبی میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں آپ کا مددگار ہوں گا, میں اس سے لڑوں گا جو آپ سے لڑے گا. یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول تھا جو نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے کہا. The people launched and dispersed making fun of the holy prophet. اب لوگ جو تھے ہنسے اور چلے گئے وہاں سے مذاق اڑاتے ہوئے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کا, نعوذ باللہ. Soon after Holy Prophet صلی اللہ علیہ وسلم received the commandment, اس کے بعد آپ کو ایک اور اللہ کی طرف سے احکامات ملے اور نازل ہوئے. اللہ ordered Holy Prophet, اب اللہ تعالیٰ نے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا, expound openly what to are commanded and turn away from those who join false god with Allah. اب اعلان کریں اعلان اور تمام لوگوں کو اللہ کے حکم کے مطابق بلائیں اور کہیں جنہوں نے غیر اللہ کو یعنی غلط خداؤں کو اپنا مالک بنایا ہوا ہے انہیں چھوڑ کے وہ اللہ کی طرف رجوع کریں. اور یہ قرآن پاک میں واضح اعلان آ گیا کہ اب اپنی دعوت کو پھیلا دیں. People were assembled at the Safa hill by the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam said, اب نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو صفا ہل پہ بلایا اور کہا, او قریش, if I were to tell you that a large army has collected on the other side of this mountain and is ready to attack you, would you believe me? اے قریش کے لوگوں, اگر میں تم سے کہوں ایک بہت بڑا لشکر اس پہاڑ کے پیچھے جمع ہے جو ان قریب تم پر حملہ کر دے گا, تو تم کیا میری بات پہ یقین کرو گے؟ They all said that they would, since they had never heard him tell a lie. سب نے مل کر کہا کہ بے شک ہم یقین کر لیں گے کیونکہ ہم نے کبھی آپ کو جھوٹا بولتے ہوئے یا جھوٹ بولتے ہوئے نہیں دیکھا. But when the Holy Prophet صلی اللہ علیہ وسلم asked them to believe in one Allah and his prophethood, لیکن اسی کے بعد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً ان سے کہا کہ ایک اللہ اور اس کے نبی پر ایمان لاؤ, they became angry and some of them shouted, وہ اچانک سے ایک دم غصے میں آ گئے اور ان میں سے کچھ چلا اٹھے, you have gone mad, تم پاگل ہو گئے ہو, نعوذ باللہ. ابو لہب, one of his uncle said, ابو لہب جو آپ کے ایک انکل تھے انہوں نے یہ کہا, may Allah destroy you, did you assemble us for this, اللہ تمہیں برباد کرے کہ تم نے کیا مجھے ہمیں اس لیے جمع کیا تھا. after this all of them dispersed, اور یہ بات کہنے کے بعد تمام لوگ وہاں سے چلے گئے. نعوذ باللہ, ان لوگوں نے نبی برمان صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف غلط باتیں کی. The people in public and private gatherings and on getting approach routes to Makkah which were used by pilgrimage to the holy city. اب وہ لوگ جو کہ پبلک اور پرائیویٹ میں نبی برما صلی اللہ علیہ وسلم تک اپروچ کرتے تھے جو مکہ جانے کے روٹ پہ انہیں ملتے تھے اور جو حج کی نیت سے اس مقدس شہر میں آتے تھے. All such routes the Holy Prophet صلی اللہ علیہ وسلم used to preach people during their way. ان تمام راستوں پہ آتے جاتے نبی برما صلی اللہ علیہ وسلم نے راستوں کا استعمال کیا اور لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف دعوت دی. After all the Holy Prophet صلی اللہ علیہ وسلم efforts, people were embracing Islam. اب نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے حکم کے مطابق یہ تمام تر جدوجہد رنگ لانے لگی اور بہت سارے لوگ اسلام قبول کرنے لگے. All such efforts of the Holy Prophet صلی اللہ علیہ وسلم made successful. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ساری کوششیں کامیابی کے ساتھ سر انجام پائیں. یہ وہ جو طریقہ تھا میں آپ سے ویڈیو میں بتا رہا تھا کہ کس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی دعوت دی, شروعات کی اور کس طرح لوگ دور ہو گئے اور پھر کس طرح آپ نے لوگوں کو اللہ کے دین کے نیچے جمع کیا اور ایک اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرایا. The end of the lecture, kindly subscribe and share the channel, kindly comment the video in the comment section. Allah Hafiz.